डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्राम, आप सुन रहे हैं अंगार और मैं हूं असद। इससे कबल आप अंगार की 67 इकसात सुन चुके हैं। अब किस्त 68 मुलाहिज़ा फरमाएं। इसके साथ ही आपसे इल्तमास है कि आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही आपसे इल्तमास है कि हमारी वीडियो को लाइक लाजमन किया करें, शेयर किया करें और कमेंट्स बॉक्स में अपने होने का एहसास दिलाया करें ताकि हमें भी हौसला रहे कि हमारे सुनने वाले हमारे साथ होते हैं, ताकि हमें भी यकीन रहे कि आपके और हमारे दरमियान एक अनजाना सा रिश्ता बहुत मजबूत है। अगर आपको लगता है कि हमारे दरमियान जो एक रिश्ता खुदा की कुदरत ने कायम कर रखा है वो झूठा है या वो इस काबिल नहीं कि आप उसका मान रखें, तो बेशक वीडियो को लाइक ना करें, शेयर ना करें, कमेंट ना करें। अब आप पे ये डिपेंड है कि आप क्या करते हैं। हम अपनी तरफ से इस खूबसूरत रिश्ते को निभाने की कोशिश में हैं और निभाते रहेंगे। आइए इस दास्तां का आगाज करते हैं। उसने गोली अपनी जुबान के नीचे रखना चाहिए, लेकिन उससे पहले ही उसके दिल ने धड़कना छोड़ दिया। पूरी तरह मुतमईन होने के बाद मैं बेआवाज चलता हुआ कमरे के दरवाजे की जानिब बढ़ा। मैंने बड़ी एहतियात से चरखनी उतारी और कमरे से बाहर झांका। मुझे बाहर किसी किस्म की नकलो हरकत महसूस नहीं हुई। मैं खामोशी से कमरे से बाहर निकल आया। मैंने अपने अकब में दरवाज़ा भी बंद कर दिया था। राहदारी में क्लिनिक के बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए मैंने पूरी एहतियात रखी कि मैं किसी की नज़र में ना आ जाऊं। इस्तकबालिया पर मौजूद शख्स मुझे हस्बे तवक्का ख्वाब खरगोश में डूबा हुआ नजर आया। इस पर नजरें जमाए हुए मैं बेआवाज कदमों से चलता हुआ बड़े दरवाजे के पास पहुंचा। दरवाज़ा खोलते हुए मैंने अपने खुदा से दुआ मांगी कि बाहर कोई चौकीदार वगैरह मौजूद ना हो, बस सूरत दीगर मेरे लिए दुश्वारी पैदा हो जाती। दरवाजे से बाहर आकर मैंने इत्मीनान की गहरी सांस ली। अगर वहां कोई चौकीदार था भी तो इस वक्त दरवाजे के आसपास कहीं मौजूद नहीं था। क्लिनिक से निकलने के बाद मैंने मेडिकल स्टोर के सामने से गुजरना मुनासिब नहीं समझा, बजाय इसके कि मैं मुखालिफ सिम्मत में चल पड़ा। कुछ दूर आने के बाद मैंने अपनी रफ्तार में इजाफा कर दिया। मेरी कोशिश थी कि जल्द अज जल्द जाए वकुआ से दूर निकल जाऊं। असल मुश्किल ये थी कि रात के तकरीबन 3 बजे मुझे कोई सवारी मिलना बहुत मुश्किल था। मैं अगर पैदल भी सफर जारी रखता तो मुझे सिम्मतों और रास्तों का इल्म न होने के बराबर था। दूसरा खतरा पुलिस के गश्ती दस्तों का था। अगर रात के इस हिस्से में मेरा इनसे सामना हो जाता तो वो मुझे फौरन मशकूक गर्दान कर अपने जहरीले पंजों में जकड़ लेते। अगर मैं पिस्तौल के साथ इनके हत्थे चढ़ जाता तो इनकी ईद हो जाती। मेरी नजरें मुसलसल अपने लिए को मुनासिब पनागाह ढूंढती रहीं। इस दौरान में मेरे कदम तेज रफ्तारी से हरकत करते रहे। खुशकिस्मती से मुझे रास्ते में कोई भी जी नफ्स नहीं टकराया, हत्ता कि किसी कुत्ते ने भी मेरा रास्ता रोकने की कोशिश नहीं की। बिलाखिर मुझे एक मुनासिब जगह नजर आ गई। वो एक बड़ा सा पार्क था जिसमें बहुत घने दरख्त उगे हुए थे। वैसे तो वहां इक्का दुक्का बल्ब रोशन थे, लेकिन दरख्तों के नीचे मुझे गहरी तारीकी नजर आई। अगर मैं किसी घने दरख्त के नीचे दुबक कर बैठ जाता तो मुझ पर किसी की नजर पड़ना नामुमकिन हो जाता। मैं बेहद मोहतात अंदाज में इस पार्क में दाखिल हुआ। गैर नजरों से आसपास का जायजा लेने के बावजूद मुझे पार्क में कोई जी रूह नजर नहीं आया। मैं दबे पांव एक बड़े से दरख्त की जानिब बढ़ा। इस दरख्त के नीचे पहुंचकर मुझे एहसास हुआ कि यहाँ तक नजदीकी बल्ब की हल्की हल्की रोशनी पहुंच रही है। मैं वहां से कदरे फासले पर उगे हुए बेहद घने दरख्त की जानिब बढ़ा। इस दरख्त के नीचे इस कदर अंधेरा था कि हाथ को हाथ सुझाई नहीं देता था। मैं अंधों की तरह नहायत एहतियात से कदम उठाता आगे बढ़ता रहा। मजीद एहतियात के तौर पर मैंने दरख्त के तने के दूसरी जानिब वाले हिस्से को अपनी पनाहगाह के तौर पर चुना। मैं आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते आगे बढ़ रहा था। अचानक कोई ठोस चीज मेरे पाँव के तले आई। मेरा पाँव लड़खड़ाया। मैंने खुद को संभालने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहा और मैं सामने की जानिब गिर पड़ा। मेरा घुटना किसी इंसानी जिस्म से टकराया। तफतन अंधेरे में किसी की चीख उभरी। मैंने खुद को उस शख्स के जिस्म से हटाने की कोशिश की। उसी असना में वो शख्स उठ कर बैठ गया। उसके मुंह से मेरे लिए गलीज गालियों का तूफान उमड़ पड़ा। इससे पहले कि मैं अपने आवाज पर काबू पाता, मेरे कानों में एक और भारी भरकम मर्दाना आवाज गूंजी। और तो फैल की होया तुझे, और किससे गालियां दे रहा तू? और तू टार तो जा यार, पता नहीं कौन हराम की नस्ल है। इस अंधे के बच्चे ने तू मुझे कुचल कर रख दिया है।
इन दोनों के लहजे में फुनकारती रौनक ने मेरे दिमाग के किसी दूर दराज गोशे में खतरे की घंटी बजा दी। लेकिन इससे पहले कि मैं कुछ कर पाता, भारी आवाज वाले ने टार्च रोशन कर दी। टार्च की तेज रोशनी मेरे चेहरे पर पड़ी तो मेरी आंखें बुरी तरह चुंधिया करेगी। कौन है बे तू? क्या कर रहा है इस वक्त यहाँ? मैंने कोई जवाब देना चाहा, लेकिन इसी वक्त मैंने उनके जिस्मों पर मौजूद वर्दियों को देख लिया। पुलिस। मुझे सख्त असाबी शाक लगा और मैं चंद लम्हों के लिए साकित हो साबित होकर रह गया। इस असना में तुफैल ने चादर पर पड़ी हुई चाइनीज राइफल उठाकर मुझ पर तान ली। मुझे मालूम हो गया कि मेरा पांव इसी राइफल पर पड़ा था। बोलता क्यों नहीं है तू? जवाब दे। वो जी, आप मेरी आंखों पर से टार्च तो हटाएं, मैं आपको सब कुछ बता देता हूं, मैंने मरी मरी आवाज में कहा। टार्च का रुख थोड़ा सा तब्दील हो गया। मैंने देखा कि इसी जगह पर 2 चादरें बिछी हुई हैं, जिनके सराहने 2 छोटे तकिए पे मौजूद हैं। वो दोनों कांस्टेबल रात के गश्त पर निकले होंगे। कुछ देर इधर उधर फिरने के बाद इन्होंने यहाँ बिस्तर लगाया और लंबी तान कर सो गए। ये मेरी खार खार किस्मत है जो मुझे घेर कर इन फर्ज शनास मुहाफिजीन कानून के पास ले आई है। मुझे से मुंह में आए शिकार को तो ये किसी कीमत पर नहीं बख्शेंगे। फौजी, दरअसल मैं एक परदेसी हूँ जी। मैंने अपने लहजे को हत्तुल वसे खुशामदाना बनाते हुए कहा। रात गुजारने के लिए यहाँ आ गया था। आए बकवास करता है तू, हमें चक्कर देता है। रात के 3 बजे तू सोने की जगह तलाश करता फिर रहा ना। राइफल वाले कांस्टेबल तुफैल ने पुलिस वालों के मखसूस लहजे में मुझे डांटते हुए कहा। ओए बशीर, और तू इसकी तलाशी ले ओए, मुझे तो ये कोई चोर डाकू लगता है। तू ठीक कहता है यार, ये मुझे भी मशकूक लगता है। ये तू टार्च पकड़, मैं इसका झाड़ा लेता हूँ। बशीर ने टार्च तुफैल को थमा दी। तुफैल ने राइफल को अपने दाएं हाथ में थाम कर बाएं हाथ से टार्च पकड़ ली। इसकी समाकत ने मुझे वो मौका फराहम कर दिया जिसे मैं खासी देर से तलाश कर रहा था। मैंने पहले ही देख लिया था कि तुफैल ने राइफल को काक नहीं किया है। जब तक वो राइफल को काक करके गोली को घोड़े के सामने न लाता, वो फायर नहीं कर सकता था। मैंने उल्टे कदमों तुफैल की तरफ हटते हुए खौफजदा लहजे में बशीर से फरियाद की। मैं तो बहुत शरीफ आदमी हूँ जी, मैंने तो कुछ भी नहीं किया है। मुझे पसपा होते देखकर बशीर कुछ और शेर हो गया। वो मुझे मोटी मोटी गालियां बकता हुआ मेरी तरफ चपटा। मैं 2-3 कदम मजीद पीछे हटा। मेरे अक्के में मौजूद तुफैल ने गजबनाक होकर राइफल की नाल मेरी पुश्त में गाड़ दी। अपनी जगह पर खड़ा रह कुत्ते के बच्चे, वरना मैं तुझे छलनी करके रख दूंगा। मैंने सहमे हुए अंदाज में अपने हाथ सर से ऊपर उठा लिए। अपने पीछे से आती हुई टार्च की रोशनी में मुझे बशीर के चेहरे पर मकरूब मुस्कुराहट नजर आई। अबे डरता क्यों है, हम तुझे खा तो नहीं जाएंगे, उसने गलीज लहजे में कहा। मुझे उसकी सूरत से शदीद नफरत महसूस हुई। उसने मेरी जेबों को थपथपाना चाहा। उसी में मेरा हाथ बिजली के खोंदे की मानिद हरकत में आया। मेरे दाएं हाथ की हथेली के सिरे की ज़र्ब उसकी गर्दन पर पड़ी। उसके जिस्म को एक जोरदार झटका लगा। मैंने उसे उसके हाल पर छोड़ा और फिरकी की मानिद तेजी से पीछे की जानिब घुमकाया। इससे पहले कि तुफैल सूरत हाल को पूरी तरह समझकर कोई कदम उठाता, मैंने उसकी राइफल की नाल को पकड़कर तेजी से अपनी तरफ खींचा। वो अपने अकेले हाथ से राइफल को अपने कब्जे में नहीं रख सकता था, लिहाजा उसने टार्च जमीन पर गिराकर दूसरे हाथ से भी राइफल को थामना चाहा, लेकिन इसी असना में राइफल उसके हाथ से छूटकर मेरे कब्जे में आ गई। मैंने राइफल की नाल को मजबूती से थाम कर बिला तवक्कुफ उसके सर पर दे मारा। राइफल का बट खटाक से उसकी खोपड़ी से टकराया। उसके हल्क से हल्की सी चीख निकली और वो अपना सर पकड़कर झूमता हुआ जमीन पर ढेर हो गया। मैंने अंदाजा लगाया कि अगर उसकी खोपड़ी नहीं भी चटकी थी तो उसके अंदर का निजाम जरूर तबाह होकर रह गया था। उसकी तरफ से मुतमईन होकर मैं दूसरे कांस्टेबल की जानिब मुतवज्जा हुआ। जमीन पर गिरी हुई टार्च की रोशनी में वो मुझे जमीन से उठता हुआ नजर आया। मैंने राइफल को फिजा में तोलकर उसकी खोपड़ी पर एक नपी तुली जरब लगाई। मेरा निशाना बिल्कुल ठीक रहा। उसकी कनपट्टी पर पटाखा सा फूटा। अगले ही लम्हे वो लड़खड़ाता हुआ एक बार फिर जमीन पर ढेर हो गया। मैंने अंदाजा लगाया कि वो कई घंटे के लिए होशो हवास से बेगाना हो चुका है। मैंने फुर्ती से दूसरे कांस्टेबल का जायजा लिया। वो बिल्कुल बेहिस्सो हरकत था और उसकी खोपड़ी से खून बह रहा था। पता नहीं वो जिंदा था या मर चुका था। मैंने वक्त जाया के बगैर टार्च का बटन बंद किया और इन्हें इनके हाल पर छोड़कर तेजी से उस पार्क से बाहर निकल आया। मैं इस वक्त मुसीबत के पंजों में गिरफ्तार होने से बाल बाल बचा था। अगर वो दोनों पुलिसिये मेरे कब्जे से पिस्तौल बरामद करके मुझे गिरफ्तार कर लेते तो शायद मुझे तमाम जिंदगी जेल की सलाखों के पीछे गुजारना पड़ती, बल्कि इन मुमकिन है कि फांसी का फंदा ही मेरा मुकद्दर बन जाता।
اس خطرے سے بچ نکلنے کے بعد میں مزید محتاط ہو گیا۔ میں نے کھلی سڑک چھوڑ کر تنگ و تاریک گلیوں میں چلنا شروع کر دیا۔ کچھ دور چلنے کے بعد مجھے نئے اندیشوں نے گھیرنا شروع کر دیا۔ اگر ان پتلی پتلی گلیوں میں میرا کسی شب بیدار قسم کے شخص سے آمنا سامنا ہو جاتا تو وہ بلا توقف مجھے چور قرار دے دیتا، اپنی فرض شناسی کا ثبوت دیتے ہوئے وہ چیخو پکار بھی شروع کر دیتا تو مجھے لینے کے دینے پڑ جاتے۔ اس کے علاوہ اگر ان تاریک اجنبی گلیوں میں میرا پاؤں کسی سوئے ہوئے کتے پر جا پڑتا تو وہ بھونک بھونک کر سارے شہر کو سر پر اٹھا لیتا۔ اس صورت میں بھی نتیجہ وہی نکلتا، یعنی تمام محلے والے متفقہ طور پر مجھے چور قرار دیتے تھے۔ یہ سب سوچتے ہی میرے قدموں کی رفتار خود بخود سست پڑنے لگی۔ خوش قسمتی سے مجھے مزید کسی مصیبت میں گرفتار ہونے سے پہلے ہی ایک محفوظ ٹھکانہ مل گیا۔ وہ ایک چھوٹی سی مسجد تھی جس کے دروازے میں باہر سے کنڈی چڑھی ہوئی تھی۔ میں کنڈی کھول کر مسجد کے اندر داخل ہو گیا۔ مسجد کے اندر گہری تاریکی تھی۔ میں سنبھل کر قدم رکھتا ہوا برآمدے میں پہنچا اور چٹائی کی صف پر بیٹھ گیا۔ خدا کے گھر میں پہنچ کر میں نے اپنے دل کو بے حد پرسکون محسوس کیا، جیسے مجھے ہر مصیبت سے امان مل گئی ہو۔ مسجد کے اندر والے کمرے پر تالا لگا ہوا ہوگا، لیکن اندھیرے کے باعث مجھے معلوم نہیں ہو سکا۔ آس پاس ہی کہیں بجلی کے سوئچ بورڈ کی موجودگی بھی یقینی تھی، لیکن میں نے روشنی کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ میں نے اپنی پشت دیوار سے لگا کر آنکھیں بند کر لیں۔ میری بند آنکھوں کے سامنے رفاقت علی کا مسخ شدہ چہرہ ابھرا، لیکن میں نے سر جھٹک کر اسے اپنے تصور سے نکال باہر کیا۔ میں فقیر بابا کے بارے میں سوچنے لگا۔ رفاقت علی کی موت کی اطلاع ملنے کے بعد وہ لوگ فقیر بابا کو رہا کر دیں گے۔ ہاں، کیوں نہیں رہا کریں گے؟ وہ بوڑھا انسان ان کے مزید کس کام آ سکتا ہے؟ وہ اسے اپنے قید میں رکھ کر کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ یہی کچھ سوچتے سوچتے میری آنکھ لگ گئی۔ میں شاید گھنٹہ بھر سویا ہوں گا کہ ایک دم میری آنکھ کھل گئی۔ مجھے مسجد کے دروازے پر کھٹ پٹ کی آواز سنائی تھی۔ میں چوکنا ہو گیا۔ مسجد کا دروازہ کھلا اور ایک شخص اندر داخل ہوا۔ میں نے اس کے قدموں کی آہٹ کے ساتھ لاٹھی کی کھٹ کھٹ کی آواز سنی۔ تب مجھے معلوم ہوا کہ وہ شخص آنکھوں کی نعمت سے محروم ہے۔ مسجد کے صحن کو نصف عبور کرنے کے بعد اس شخص کا رخ دائیں جانب ہو گیا۔ چند لمحوں کے بعد میں نے پانی گرنے کی آواز سنی۔ وہ نابینا شخص وضو کر رہا تھا۔ وضو کے بعد وہ سیدھا مسجد کے برآمدے میں آیا۔ اپنی جیب سے چابی نکال کر اس نے دروازے کا قفل کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ اندر داخل ہوتے اس نے روشنی کا بٹن دبا کر روشنی کر دی۔ تب میں اٹھا اور وضو کی جگہ کی طرف بڑھ گیا۔ جو ہی میں نے وضو شروع کیا، فضا میں آذان سحر کے مقدس الفاظ گونجنے لگے۔ وضو کے بعد میں مسجد کے اندرونی حصے میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ وہ نابینا ضعیف شخص تسبیح خوانی میں مصروف ہے۔ جانے اس نے میری موجودگی محسوس کی یا نہیں، بہرحال اس نے مجھ سے مخاطب ہونے کی کوشش نہیں کی۔ کچھ ہی دیر بعد مسجد میں نمازیوں کی آمد شروع ہو گئی۔ ان میں سے کسی نے خصوصی طور پر مجھ پر توجہ نہیں تھی۔ اسی نابینا شخص کی امامت میں نماز ہوئی۔ دعا ختم ہوتے میں سب سے پہلے مسجد سے نکل آیا۔ اس وقت تک گلی کوچوں میں زندگی کی ہلچل بیدار ہونا شروع ہو گئی تھی۔ میں پرسکون انداز میں ٹہلتا ہوا آگے بڑھنے لگا۔ کچھ دیر بعد میں نے خود کو ایک بڑی سی سڑک پر پایا۔ اس وقت تک ہر طرف صبح کی روشنی پھیل چکی تھی۔ جلد ہی مجھے ایک رکشہ مل گیا جس نے مجھے حسین آگاہی پہنچا دیا۔ گھر کا دروازہ چمو بی نے کھولا۔ مجھے دیکھ کر اس نے حسب معمول بے حد خوشی کا اظہار کیا۔ نور جہاں بیگم اور دونوں لڑکیاں ابھی تک سو رہی تھیں۔ چمو بی نے مجھے ناشتے کے لیے روکنا چاہا، لیکن میں نے کہا کہ میں ناشتہ کر کے آیا ہوں۔ اس کے بعد میں اپنے کمرے میں آ گیا۔ پلنگ پر لیٹتے ہی نیند نے مجھ پر غلبہ پا لیا۔ دوپہر کے وقت مجھے چمو بی نے جگایا۔ وہ میرے لیے کھانا لے کر آئی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد میں نیچے آ گیا۔ نور جہاں بیگم اور دونوں لڑکیاں بے چینی سے سردار خضر خان کی منتظر تھیں۔ میں نے انہیں بتایا کہ سردار خضر خان شام کے وقت آئے گا اور میں نے کل رات اس سے ہوٹل میں ملاقات کی تھی۔ یہ سن کر نور جہاں بیگم نے گہرے اطمینان کا اظہار کیا۔ میں نے چمو بی سے کہا کہ وہ کسی سے کہہ کر آج کا اخبار منگواتے۔ کچھ دیر بعد اخبار آ گیا۔ میں اخبار لے کر اپنی منزل پر اپنے مخصوص کمرے میں آ گیا۔ اخبار میں رفاقت علی کی موت کی خبر تو خیر ہو ہی نہیں سکتی تھی، کیونکہ میں رات کے پچھلے پہر اس کا قصہ تمام کر کے آیا تھا۔ البتہ مجھے حسب توقع ملک کریم کے اغوا کی خبر نظر آ گئی۔ اخبار نے اس کے اغوا کو خاصی اہمیت دی تھی اور اس کے پر اسرار اغوا پر کافی حاشیہ آرائی کی تھی۔ سب سے زیادہ حیرت مجھے یہ پڑھ کر ہوئی کہ اخبار نے ملک کریم کے علاوہ مجھے اور ندا اور اس کے ماما کو بھی اغوا شدگان ظاہر کیا تھا۔ اخبار کے مطابق ہوٹل والوں نے مجھے بھی ندا اور اس کے ماما کے مانند لاہور ہی کا باسی بتایا تھا۔
سب سے زیادہ ہنسی یہ پڑھ کر آئی کہ اخبار نے مجھے ملک کریم کی مجوزہ فلم کا ہیرو بنا دیا تھا۔ اس خبر کے ساتھ ملک کریم کے چھوٹے بھائی ملک رحیم کا بیان بھی شائع ہوا تھا۔ اس نے خدشہ ظاہر کیا تھا کہ اس کے بھائی کو مخالف سیاسی پارٹی نے اغوا کرایا ہے۔ خبر کے ساتھ کئی اور احتجاجی اور وضاحتی بیان بھی موجود تھے۔ پولیس نے دعویٰ کیا تھا کہ ملک کریم اور اس کے ساتھیوں کو جلد ہی بازیاب کرا لیا جائے گا۔ اچانک میری نظر ایک اور بیان پر جم کر رہ گئی۔ یہ بیان صوبائی اسمبلی کے رکن سردار شاہ مراد کی طرف سے جاری کیا گیا تھا۔ اپنے بیان میں اس نے ملک کریم کے اغوا پر پرزور احتجاج کیا تھا۔ اس نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ ملک کریم ہماری پارٹی کا قیمتی سرمایہ ہے۔ اس کے اغوا میں یقیناً حکمران پارٹی کا ہاتھ ہے جو انتقامی ہتھ کنڈوں پر اتر آئی ہے۔ اس واقعے سے چند دن پہلے بھی ملک کریم کو گرفتار کر لیا گیا تھا، لیکن اس کے خلاف کوئی ثبوت نہ ملنے کے باعث حکومت کو اسے رہا کرنا پڑا، لیکن چند دن بعد اسے پھر غائب کر دیا گیا۔ سردار شاہ مراد نے خدشہ ظاہر کیا کہ ملک کریم کی زندگی کو خطرہ بلاحق ہو سکتا ہے۔ اتنے عرصے بعد اچانک شاہ مراد کے نام کو سامنے پا کر مجھے ہلکا سا ذہنی جھٹکا لگا۔ میں تو تقریباً اسے فراموش کر چکا تھا۔ مجھے یاد بھی نہیں رہا کہ میں نے کتنے خونخوار درندوں کو زخمی کر کے چھوڑ دیا ہے۔ اگر میں شاہ مراد کی گرفت میں آ جاتا تو وہ میری دھجیاں بکھیر کر رکھتی تھا۔ یہ بیان اگرچہ لاہور سے جاری کیا گیا تھا، تاہم اگر اسے شک ہو جاتا کہ میں ملتان میں موجود ہوں تو وہ اس پورے شہر کو کھنگال ڈالتا۔ اس خبر سے میں نے اندازہ لگایا کہ سردار شاہ مراد کو اپنی پارٹی میں بے حد اہم پوزیشن حاصل ہے اور اس کے ملک کریم سے بھی بہت قریبی تعلقات ہیں۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ مجھے ملک کریم کی بازیابی کے بعد بھی اس سے دور رہنا تھا، ورنہ میرا کسی بھی وقت سردار شاہ مراد سے سامنا ہو سکتا تھا۔ ان خبروں کو پڑھنے کے بعد میرا ذہن ملک کریم کے متعلق سوچ بچار میں گم ہو گیا۔ ملک کریم نے مجھ سے بہت مربیانہ سلوک کیا تھا۔ اس نے مجھے اپنا دست راست بنا لیا تھا۔ کیا مجھے اس کی مہربانیوں کو بالکل فراموش کر دینا چاہیے؟ لیکن میں اس سلسلے میں کر بھی کیا سکتا ہوں؟ اس کو اغوا کرنے والوں کی بات تو الگ رہی، مجھے تو اس کے بھائی ملک رحیم کے گھر کا پتہ بھی معلوم نہیں۔ پھر مجھے خیال آیا کہ میں اگر کوشش کروں تو اخبار والوں کے ذریعے کم از کم ملک رحیم کا پتہ تو معلوم کر ہی سکتا ہوں۔ رفتہ رفتہ یہ خیال میرے ذہن میں جڑ پکڑتا چلا گیا کہ مجھے ملک رحیم سے ملنا چاہیے، چاہے وہ مجھ سے مل کر کس قسم کا رد عمل ظاہر کرے۔ شاید وہ تو مجھے ابھی تک ملک کریم کا دشمن سمجھ رہا ہوگا۔ اگر وہ سکون سے میری بات سننے پر راضی ہو جاتا تو میں بآسانی یقین دلا دیتا کہ میں ملک کریم کا دشمن نہیں دوست ہوں۔ اس کے ساتھ مل کر شاید میں ملک کریم کے لیے کچھ کر سکوں۔ یہ سب سوچ کر میں نے اخبار اٹھایا اور گھر سے باہر نکل آیا۔ بازار میں واقع ایک پبلک کال آفس سے میں نے اخبار کے دفتر فون کیا۔ کافی ہیرو حجت کے بعد اخبار والوں سے مجھے ملک رحیم کے گھر کا صرف فون نمبر مل سکا۔ میں نے ملک رحیم کے گھر فون کیا تو مجھے معلوم ہوا کہ وہ فی الحال گھر پر موجود نہیں ہے اور شام تک اس کے واپس آنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ مایوس ہو کر میں نے ٹیلی فون بند کر دیا۔ تب مجھے خیال آیا کہ میں ملک رحیم کے گھر فون کر کے کم از کم اس کے گھر کا پتہ تو معلوم کر سکتا ہوں۔ پھر میں نے سوچا کہ یہ کام تو شام کو بھی ہو سکتا ہے۔ تب مجھے رفاقت علی کے متعلق یاد آیا۔ میں نے رفاقت علی کے گھر کا فون نمبر نکالا اور پھر اس کے گھر فون کیا۔ تیسری گھنٹی پر کسی نے ریسیور اٹھایا۔ ہلو۔ دوسری طرف سے کسی کی مردانہ آواز سنائی تھی۔ ہلو، کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ میں نے سوال کیا۔ جی، میرا نام رشید ہے، میں گھر کا ملازم ہوں۔ دیکھو بھائی رشید، میں بیگم صاحبہ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ دراصل مجھے خان صاحب کی صحت کے متعلق پتہ کرنا ہے۔ ارے صاحب جی، کیا آپ کو پتہ نہیں ہے؟ خان صاحب کا تو آج انتقال ہو گیا۔ اوہ نہیں، یہ تم کیا کہہ رہے ہو بھائی رشید؟ میں نے اپنے لہجے میں گہرے افسوس اور تشویش کا عنصر شامل کرتے ہوئے پوچھا۔ کیا ہوا تھا انہیں؟ اچانک کیسے فوت ہو گئے؟ وہ اتنے زیادہ بیمار تو نہیں لگتے تھے۔